अस्सलाम वालेकुम, दिस इज़ आइज़ल अहमद एंड वेलकम टू हॉरर डिस्कशंस। फ्रेंड्स, आज जो स्टोरी मैं आप लोगों के साथ डिस्कस करने वाली हूँ, ये एक बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग स्टोरी है और बहुत ही ज़्यादा हॉरर भी है, इसलिए स्टोरी को एंड तक ज़रूर सुनिएगा। लेकिन स्टोरी स्टार्ट करने से पहले फ्रेंड्स, मेरी आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके मेरी वीडियोस को लाइक शेयर कमेंट ज़रूर कीजिएगा। और अगर आप लोग भी अपनी कोई हॉरर स्टोरी मेरे साथ शेयर करना चाहते हैं तो आप लोग इस ईमेल पर शेयर कर सकते हैं। ये वाकया साबिर नाम के एक लड़के के साथ पेश आया था। साबिर अपने पेरेंट्स और अपने चाचू और चाची के साथ बहावलपुर में रहता था। साबिर अपने माँ बाप का इकलौता बेटा था और उसके पेरेंट्स उसे बहुत ज़्यादा प्यार करते थे। बट अनफॉर्चुनेटली जब साबिर की उम्र 19 साल थी, उसके पेरेंट्स का एक एक्सीडेंट में इंतकाल हो गया और उसके बाद से साबिर के बुरे दिन शुरू हो गए। साबिर के पेरेंट्स की डेथ के बाद उसके चाचू और चाची उसके साथ बहुत ही ज़्यादा बुरा सलूक करना शुरू हो गए। वो बात बात पे उसे बहुत ज़्यादा डांटते और उसके चाचू तो अक्सर उसको मार के रात के वक्त घर से बाहर निकाल देते थे। साबिर बहुत ज़्यादा तकलीफ़ में था और एक दिन उसने फैसला किया कि वो ये घर छोड़कर हमेशा के लिए चला जाएगा। साबिर ने अपना कुछ ज़रूरी सामान लिया और कुछ पैसे जो उसने जमा कर रखे थे वो साथ लिए और लाहौर जाने वाली एक बस में बैठ गया। साबिर को कुछ नहीं पता था कि वो लाहौर आकर कहाँ पर रहेगा, क्या करेगा, क्योंकि लाहौर में साबिर का कोई भी रिश्तेदार नहीं था। लेकिन साबिर ने सोच लिया था उसे चाहे कितनी भी मेहनत मजदूरी करनी पड़े वो करेगा, लेकिन वो अपने चाचा चाची के साथ नहीं रहेगा और उनके जुल्म बर्दाश्त नहीं करेगा। जब साबिर लाहौर में पहुंचा तो वो बहुत ज़्यादा थका हुआ था। वो एक पार्क में जाके बैठ गया और सारा दिन वहीं बैठकर सोचता रहा कि अब वो क्या करे। और वहीं बैठे बैठे साबिर को रात हो गई और साबिर पार्क में पड़े एक बेंच पर सो गया। लेकिन थोड़ी देर के बाद उस पार्क का वॉचमैन आया और उसने साबिर को डांट के उठा दिया और उसको वहां से जाने के लिए कहा। लेकिन साबिर ने उस वॉचमैन से रिक्वेस्ट की और उसे अपनी सारी सिचुएशन बताई। वो वॉचमैन एक खुदा तरस इंसान था और उसने साबिर को वहां पर सोने की इजाज़त दे दी। अब अगली सुबह जब साबिर उठा तो सबसे पहले वो अपने लिए कोई काम ढूंढने के लिए निकल पड़ा। उसके पास जो थोड़े बहुत पैसे थे उसने उनसे नाश्ता किया और फिर मुख्तलिफ जगहों पे जाकर काम के लिए पूछने लगा, लेकिन उसको कहीं भी काम नहीं मिल रहा था। सारा दिन काम की तलाश करते करते साबिर रात में वापस उस पार्क में आ गया। वो बहुत ज़्यादा परेशान था कि मेरे पास जो पैसे हैं वो मैं कितने दिन तक चलाऊंगा, अगर मुझे नौकरी नहीं मिली तो मैं क्या करूंगा, मैं कब तक इस पार्क में सोता रहूंगा। बहुत से सवालात थे उसके जहन में और वो बहुत ज़्यादा परेशान था। अगले दिन उसने फिर से किसी काम की तलाश शुरू कर दी, लेकिन उसे फिर भी कोई काम नहीं मिला और इसी तरह करते करते 4 दिन गुजर गए। अब साबिर के पास पैसे भी बहुत कम रह गए थे और चौथे दिन इसी परेशानी में वो काम की तलाश में चलता चलता उस पार्क से बहुत दूर चला गया। और क्योंकि वो लाहौर में बिल्कुल नया नया आया था, उसको वहाँ के रास्तों का बिल्कुल पता नहीं था, वो गुम हो गया। वो वापस उसी पार्क में आना चाहता था जहाँ पर वो सोता था, लेकिन उसको रास्ता नहीं मिल रहा था। रात बहुत ज्यादा हो गई थी और साबिर चलता चलता एक बहुत ही सुनसान से रास्ते पर पहुंच गया जहाँ पर दूर दूर तक कोई भी इंसान नहीं था। साबिर को कुछ भी समझ नहीं आ रही थी कि वो क्या करे। वो बहुत ज्यादा थका हुआ था और भूखा भी था। ये तकरीबन रात के 12 बजे का टाइम था। साबिर चलता जा रहा था तो उसने अचानक से देखा कि सामने से एक बस आ रही है और वो बस बिल्कुल साबिर के सामने आके रुक गई। उस बस में बहुत अंधेरा था, कुछ भी नजर नहीं आ रहा था, सिर्फ सामने बैठा ड्राइवर दिखाई दे रहा था। उस ड्राइवर ने साबिर को बस में बैठने का इशारा किया और साबिर चुपचाप बस में बैठ गया, क्योंकि उसके पास उस जगह से निकलने का और कोई दूसरा रास्ता नहीं था। साबिर जैसे ही बस में गया तो उसने देखा पूरी बस खाली थी, लेकिन साबिर चुपचाप बैठा रहा। उसने ड्राइवर से कोई सवाल नहीं किया। थोड़ी देर के बाद बस एक जगह पर जाके रुक गई और ड्राइवर ने बिना कुछ बोले साबिर को बस से उतरने का इशारा किया। साबिर ने बस से उतरते हुए ड्राइवर को कुछ पैसे देना चाहे, लेकिन ड्राइवर ने पैसे लेने से मना कर दिया। अब साबिर जैसे ही बस से नीचे उतरा तो उसने देखा उसके सामने एक बहुत बड़ी सी हवेली थी, जिसके बाहर बहुत सारी लाइटें लगी हुई थी। ऐसा लग रहा था जैसे वहां पर किसी की शादी हो रही है। साबिर ये देखकर हैरान हो गया कि ये बस वाले ने मुझे कहाँ पे उतार दिया है, और वो वापस बस की तरफ पीछे मुड़ा तो उसने देखा कि बस वहाँ पे थी ही नहीं। साबिर हैरान हो गया कि ये बस वाला इतनी जल्दी बस लेके कैसे चला गया। और फिर उसने आसपास देखा, उस जगह पर और कोई दूसरा घर नहीं था, सारी जगह वीरान थी। उस एक हवेली के सिवा वहाँ पर और कुछ भी नहीं था। साबिर को बहुत ज्यादा भूख भी लगी थी और अब उसके पास उस हवेली के अंदर जाने के अलावा कोई दूसरा रास्ता नहीं था। साबिर डरता डरता हवेली के अंदर गया तो उसने देखा सामने से एक आदमी आ रहा है। आदमी सीधा चलता हुआ साबिर के पास ही आ रहा था। उस आदमी ने साबिर के पास आकर उसको कुछ कहा, लेकिन वो किसी और ही लैंग्वेज में बोला था। साबिर को उसकी बात समझ नहीं आई और फिर उस आदमी ने अंदर की तरफ इशारा किया। साबिर समझ गया कि ये आदमी मुझे अंदर आने के लिए कह रहा है और साबिर उस आदमी के पीछे चलता चलता हवेली के अंदर चला गया।
حویلی کے اندر بہت سارے لوگ تھے، بہت سے آدمی، بہت سی عورتیں، اور اس آدمی نے صابر کو ایک کرسی کی طرف اشارہ کر کے بیٹھنے کے لیے کہا۔ صابر وہاں جا کر بیٹھ گیا اور ان لوگوں کو غور سے دیکھنے لگا۔ صابر کو یہ لوگ بہت عجیب لگ رہے تھے۔ وہاں پر موجود سبھی عورتوں نے بالکل ایک جیسے کپڑے پہنے تھے اور اپنے چہروں پر گھونگھٹ لے رکھے تھے، اور جتنے بھی آدمی تھے ان سب نے بھی ایک جیسے کپڑے پہنے ہوئے تھے، اور ان سب لوگوں کے چہرے بہت عجیب تھے، بالکل گول شیپ کے۔ ان کی آنکھیں بالکل کالی اور دانت بہت بڑے بڑے تھے، اور یہ سب لوگ آپس میں کسی عجیب سی لینگویج میں بات کر رہے تھے جو صابر سمجھ نہیں پا رہا تھا۔ ایک کونے میں کچھ عورتیں بیٹھ کر اسی عجیب سی لینگویج میں گانا گا رہی تھیں۔ صابر بس وہاں پر چپ چاپ بیٹھ کر ان لوگوں کو دیکھ رہا تھا۔ تھوڑی دیر کے بعد کچھ لوگ کھانے کے بڑے بڑے تھال لے کر آ گئے، اور ان میں سے ایک آدمی نے ایک تھال صابر کو بھی پکڑا دیا۔ صابر کو بہت زیادہ بھوک لگ رہی تھی۔ صابر نے جب کھانے کی طرف دیکھا تو وہ حیران رہ گیا کہ اس کی تھال میں 50 سے زیادہ روٹیاں تھیں اور بہت زیادہ میٹ بھی رکھا ہوا تھا، لیکن اس میٹ میں سے بہت عجیب سی اسمیل آ رہی تھی۔ ایسا لگ رہا تھا جیسے اس کو پکایا نہیں گیا بلکہ کچا ہی ہے۔ صابر حیران تھا کہ ایک انسان اتنی ساری روٹیاں کیسے کھا سکتا ہے، اور یہ میٹ بھی بالکل کچا لگ رہا ہے۔ لیکن صابر کو کیونکہ بہت زیادہ بھوک لگی ہوئی تھی، اس لیے اس نے ایک روٹی اٹھائی اور آرام آرام سے کھانی شروع کر دی۔ اس نے میٹ کو بالکل ہاتھ نہیں لگایا بلکہ پانی کے ساتھ روٹی کھانے لگا۔ اب صابر جب روٹی کھا رہا تھا تو اس نے دیکھا کہ اس کے سامنے ایک آدمی بیٹھا ہے جو اس کو گھور گھور کے دیکھ رہا ہے۔ صابر کو لگا کہیں اس آدمی کو مجھ پہ شک تو نہیں ہوگا کہ میں ان کی فیملی میں سے نہیں ہوں۔ صابر کافی پریشان ہو گیا اور اس نے دل ہی دل میں دعا مانگنی شروع کر دی اور آیت الکرسی پڑھ کے اپنا حصار کر لیا۔ اور پھر اس آدمی نے ایک دوسرے آدمی کو بلایا اور اس کے ساتھ اشاروں میں صابر کے بارے میں کوئی بات کرنے لگا۔ وہ دوسرا آدمی آرام آرام سے صابر کی طرف بڑھا اور اس کو غور سے دیکھنے لگا، اور پھر اس آدمی نے صابر کا ہاتھ بہت زور سے پکڑ لیا۔ اس آدمی نے جیسے ہی صابر کا ہاتھ پکڑا، صابر کو اپنے ہاتھ پہ بہت زیادہ جلن محسوس ہونے لگی۔ ایسے لگ رہا تھا جیسے اس کے ہاتھ پہ گرم گرم کوئلہ رکھ دیا گیا ہو۔ صابر نے جب اس آدمی کی آنکھوں میں دیکھا تو اس کی آنکھیں بالکل لال تھی۔ صابر سمجھ گیا کہ یہ کوئی انسان نہیں بلکہ یہ جنات ہیں۔ اتنی دیر میں اور بھی بہت سارے لوگ صابر کے آس پاس جمع ہو چکے تھے۔ جس آدمی نے صابر کا ہاتھ پکڑا ہوا تھا، اس نے اپنے باقی ساتھیوں سے کہا کہ یہ ایک انسان ہے، اور یہ بات سنتے ہی باقی سبھی لوگ حیران ہو گئے اور آپس میں باتیں کرنے لگے کہ یہ انسان یہاں پر کیسے آیا، اس کو تو ہمارے بارے میں سب کچھ پتہ چل گیا ہے، اب ہمیں اسے چھوڑنا نہیں چاہیے۔ ان کی یہ باتیں سن کے صابر بہت زیادہ ڈر گیا اور بے ہوش ہو گیا۔ اس کے بعد اگلے دن صابر کی آنکھ کھلی تو اس نے دیکھا کہ وہ اسی پارک میں موجود ہے جہاں پر وہ ہر رات سوتا تھا۔ صابر بہت زیادہ حیران تھا، اس کو کچھ بھی سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ اس کے ساتھ کیا ہوا تھا۔ صابر نے جب اپنے ہاتھ کی طرف دیکھا تو اس کے ہاتھ پر بہت گہرا زخم تھا۔ صابر سمجھ گیا کہ جو کل رات میرے ساتھ ہوا تھا وہ سب کچھ سچ تھا، کوئی خواب نہیں تھا۔ اس پارک کے بالکل ساتھ ایک مسجد تھی۔ صابر اٹھا اور سیدھا اس مسجد میں گیا اور وہاں پر موجود امام صاحب کو ساری بات بتائی۔ امام صاحب نے صابر کو پانی پر دم کر کے پینے کے لیے دیا اور اس کو کہا، تم بہت خوش قسمت ہو جو تم نے ان جنات کو تمہارے بارے میں پتہ لگنے سے پہلے ہی آیت الکرسی پڑھ لی تھی، اور اسی وجہ سے تم بچ گئے ہو، ورنہ وہ جنات تمہیں زندہ نہیں چھوڑتے۔ وہ جنات کون تھے؟ وہ بس والا کون تھا جس نے صابر کو وہاں تک چھوڑا تھا؟ صابر اس بارے میں کچھ بھی نہیں جانتا تھا، لیکن اس واقعے نے اس کو بہت زیادہ خوف زدہ کر دیا تھا۔ لیکن پھر صابر نے اس واقعے کو بھولنے کی کوشش کی اور جلد ہی اس کو ایک یوٹیلیٹی سٹور میں کام بھی مل گیا۔ صابر نے دن رات محنت کر کے اپنے لیے کرائے کا گھر خرید لیا تھا، اور اس واقعے کے 4 یا 5 سال کے بعد صابر کا اپنا گھر تھا اور اس نے شادی کر لی تھی۔ اور آج بھی جب صابر اپنے بچوں کو اپنے ساتھ ہونے والے اس واقعے کے بارے میں بتاتا ہے تو اس کی آنکھوں میں ایک بہت عجیب سا خوف اور دہشت نظر آتی ہے، اور شاید یہ واقعہ صابر کبھی بھی نہ بھول پائے۔ تو فرینڈز، یہ تھی ہماری آج کی ہارر سٹوری۔ آپ لوگوں کو کیسی لگی مجھے کامنٹ میں ضرور بتائیے گا، اور میرے چینل کو سبسکرائب کرنا، ویڈیوز کو لائک شیئر کامنٹ کرنا بالکل بھی مت بھولیے گا۔ فرینڈز، اب ہم ملیں گے کل کسی نئی ہارر سٹوری کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔